एम्बेसडर जौहर सलीम साहब, सदर ट्रंप ने कहा कि हम अगले हफ्ते इनका इंफ्रास्ट्रक्चर एनर्जी वाला तबाह करेंगे, हम इनकी पुलें तबाह करेंगे। सदर पेजिशकियान ने कहा कि हम अमली इकदामात से जवाब देंगे। अमली इकदामात हमने देखे कि वो कुवैत में, उर्दन में, बहरीन में वो हमले कर रहे हैं, कहते तो हैं अमेरिकन इंस्टॉलेशन पे, लेकिन ये किसी तरह हम कोई खुदा न खास्ता रीजनल वॉर की तरफ तो नहीं जा रहे इसी रीजन में। देखिए वो रिटेलिएशन जाहिर, अब मसला क्या है इसमें कि अगर अमेरिका ये करता है तो जाहिर है कि फिर आप एस्केलेशन के एक बिल्कुल डिफरेंट लेडर पे जा रहे हैं ना। अच्छा, उसके जवाब में जब ईरान करता है तो नुकसान किसका होगा? वो इसराइल पे तो करते नहीं है। वो उनके लिए सबसे आसान होता है गल्फ कंट्रीज के ऊपर हिट करना। जब जंग हुई थी तब भी 85% मिसाइल्स और ड्रोन्स तो वो गल्फ कंट्रीज पे गिरे थे, इसराइल पे तो सिर्फ 15% गिरे थे। तो नुकसान तो तरफ मुसलमान मुल्कों का ही है। अब ये सोचने की बात है ईरान में कि इसमें इसराइल तो बड़ा खुश होगा अगर दोनों तरफ नुकसान होगा, गल्फ में भी, ईरान के अंदर। तो अब इसराइल तो वो तो यही चाहते हैं, इसीलिए तो ये सारा कुछ लॉबी कर रहे हैं। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि ईरान के अंदर जो प्रैग्मेटिस्ट हैं, जो इस वक्त साइडलाइन हो चुके हैं, जिस तरह सदर पेजिशकियान है या अब्बास अरागची हैं, इवन गालिबाफ जो है वो थोड़े डिफेंसिव हो चुके हैं, वो थोड़ा सा ज्यादा जरा वो हार्डलाइन बातें करने लगे, क्योंकि जाहिर है उनको भी अपना सियासी मुस्तकबिल अजीज है। तो बाकी सारे जो है बाकिर जुल्कदर या मोहसिन रजाई या अहमद वाहिदी, वो तो सारे हैं ही वैसे ही पहले से ही जो है थोड़ी हार्डलाइन पोजीशन उन्होंने ली हुई थी। और फिर ये जो कुद्स ब्रिगेड के कमांडर हैं और बाकी सब, तो वो इवन मुश्तबा खमेनाई की, आपको याद है उनकी स्टेटमेंट क्या थी मुज़ाकरात के शुरू करने से पहले? उन्होंने कहा कि मैं तो बिल्कुल नहीं करना चाहता मुज़ाकरात, लेकिन मैं सदर पेजिशकियान के कहने पे कर रहा हूँ। तो इसलिए इस माहौल में मैं समझता हूँ ये थोड़ा सा ईरान में भी समझने की जरूरत है कि अगर बात ज्यादा एक डिफरेंट लेवल ऑफ एस्केलेशन पे चली जाती है तो उसमें नुकसान ईरान का होगा या फिर गल्फ कंट्रीज का होगा। एग्जैक्टली, मुस्लिम ममालिक का नुकसान होगा और इसराइल, आपने दुरुस्त फरमाया, खुश होगा। एजाज अहमद चौधरी साहब, पाकिस्तान ने 2015-16 में यमन क्राइसिस आया, यही होती बागी आए तो पाकिस्तान ने उस वक्त अरब अलायंस का साथ नहीं दिया था। आपको अच्छी तरह याद होगा सऊदी अरब भी नाराज़ हुआ, ख़ुसूसन यूएई भी नाराज़ हुआ। आज दफ्तर ख़ारजा में एग्जैक्टली जो कल परसों अटैक हुआ, जिसकी वज़ीर आज़म ने मज़म्मत की हौसी बागियों की तरफ से सऊदी अरब में, ये सवाल पूछा गया कि पाकिस्तान की तो अब स्ट्रेटजिक म्यूचुअल डिफेंस एग्रीमेंट है सऊदी अरब के साथ, तो दफ्तर ख़ारजा के तर्जमान ने वाज़े तौर पर कहा कि हम कमिटेड हैं सऊदी अरब के साथ अपने इस एग्रीमेंट के तहत। अब जब कि पाकिस्तान ये बात करता है हौसी बागियों के खिलाफ, तो कोई रियलाइजेशन है कि 2015-16 में गलत फैसला किया गया था? देखिए बहुत मुख्तलिफ वक्त है। अच्छा, उस वक्त की अगर आपको याद हो तो पाकिस्तान जो है उसका जो नुक्ता नजर उस वक्त ये था कि किसी तीसरे मुल्क में अगर कोई मिसाइल्स फायर किए जाएंगे हम उसका शरीक नहीं बनेंगे। हमने पूरी अरब स्प्रिंग में किसी एक्सटर्नल फोर्स से रजीम चेंज का एजेंडा नहीं फॉलो किया। तो वो और वक्त था। अब ऐसा है कि अब हमारा सऊदी अरब के साथ एक स्ट्रेटेजिक म्यूचुअल डिफेंस एग्रीमेंट है। इस हवाले से अब पाकिस्तान सऊदी अरब का साथ देगा। अगर सऊदी अरब के ऊपर कोई जारियत होती है तो कैसे किया जाएगा, कैसे उसको मॉनिटर किया जाएगा, कैसे का, ये तो नेचुरली जो हमारे अहलकार हैं जो इसके से मुताल्लिक हैं वही फैसला करेंगे। सर मेरी गुजारिश ये है कि जैसे ईरान रिटेलिएट कर रहा है गल्फ़ कंट्रीज़ में, और एम्बेसडर जौहर सलीम साहब सही फरमा रहे हैं कि ईरान को सोचना चाहिए। अब होटीज़ के बारे में जो हौसी बागी हैं, कोई शक नहीं है कि उनका लिंक ईरान से है, मिसाइल्स ईरान फराहम करता है उनको जो सऊदी अरब में दाग रहे हैं, तो फिर पाकिस्तान के लिए क्या ऑप्शन होगा? देखिए अब सऊदी अरब और यमन की या हूतीज की इस वक्त बाकायदा लड़ाई हो रही है। सऊदी अरब ने भी जाके उनके ऊपर फायरिंग की है और उन्होंने जवाबी फायर किया है। अब उस दूसरी जंग में तो हम शरीक नहीं होने लगे। पाकिस्तान ने तो जब सऊदी अरब के अंदर जो अमेरिकी अड्डों पर ईरान का हमला हुआ तो हमने उस वक्त भी हमने कोई सऊदी अरब को ये तो नहीं कहा था कि अब हम आइए जंग में कूद जाइए। सऊदी अरब का मफाद है वो ये है कि उसको जंग से बचाया जाए, और मेरा ख्याल में उसमें पाकिस्तान अपना किरदार अदा कर रहा है। और आपने अभी जो जौहर साहब से पूछा कि क्या कोई रीजनल वॉर हो रही है या उस तरफ जा रहे हैं, बिल्कुल नहीं जा रहे। अच्छा, बिल्कुल रीजनल वॉर की तरफ कोई नहीं। मैं आपको
बताऊं کہ پاکستان نے اس وقت بھی یہ شروع میں جب ہوا تو لوگ کہتے لو جی پاکستان تو جنگ میں کودا ہی کہ کودا، نہیں کودا، کوئی ضرورت نہیں ہے. اور آپ نے یہ دیکھا کہ اتنے مہینے جب ایران کی طرف سے میزائل آئے خلیجی ریاستوں پر تو کوئی جواب نہیں گیا، کسی نے کوشش نہیں کی کہ اس جنگ، کیونکہ سب کو پتا ہے کہ اس جنگ کے نتیجے میں پورا خلیج جو ہے سب کا سب بھسم ہو جائیں گے اور وہ اسرائیل کی فتح ہو جائے گی. اب ایسے میں اس وقت تو حالت یہ ہے کہ اسرائیل جو ہے اس کو تو باقاعدہ اس کا قد نیچے ہو گیا تھا، اور یہ ایران اگر ان ٹینکرز پہ حملے نہ کرتا جی ہاں تو اسرائیل اور امریکہ کے درمیان فاصلہ بڑھ رہا تھا اور بڑھتا رہتا. اب کیا ایران نے یہ کام، یہ تو ظاہر بات ہے کہ اس کے اوپر وہ ایرانی خود بتا سکتے ہیں. بہت سارے لوگوں کا یہی خیال ہے کہ ان کی داخلی سیاست نے یہ مجبور کیا کہ ہم یہ کام کرتے رہے، ورنہ نظر تو یہ آ رہا تھا بہتر کہ آپ کو پورا ایم او یو مل گیا ہے، خلیج اسٹریٹ آف ہرمز سے ارینجمنٹس کرنے کا بھی حق آپ کو ملتا ہے، آہستہ آہستہ آپ کے لیے راہیں کھل رہی ہیں، سینکشن اٹھ رہی ہیں، آپ اپنا تیل بیچ سکتے ہیں. لیکن اس میں کیا حکمت ہے کہ وہ کر رہے ہیں، اس کے بارے میں آپ ضرور سوچ وچار کر سکتے ہیں، ایرانی زیادہ بہتر بتا سکتے ہیں. میرا خیال کوئی نہ کوئی ایسی بڑی وجہ ہے کہ وہ یہ نقصان برداشت کر کے بھی یہ کام کر رہے ہیں. یقیناً کوئی نہ کوئی ان کے ذہن میں ایسی بات ہوگی، کوئی ایسا سلسلہ ہوگا جس کے لیے وہ نہیں چاہتے ہیں کہ توجہ اسٹریٹ آف ہرمز سے ہٹ کر باقی جو ایم او یو پہ جائے. جی ایمبیسڈر جوہر سلیم صاحب، وہ جو بھی ان کے اندر فیلنگ ہو، جیسے آپ نے ابھی پہلے فرمایا کہ وہ سمجھتے ہیں ہم جیت چکے ہیں، ہمیں فتح ملی ہے، لیکن کچھ اور بھی وہ سوچتے ہیں. اسپیکر کالباخ نے کہا کہ جی امریکہ ایران کو تقسیم کرنا چاہ رہا ہے. ویسے بڑی طاقتیں، کوریاز ابھی تک ڈیوائیڈڈ ہیں، کشمیر کا ڈسپیوٹ ابھی تک موجود ہے، تو ایران کے اندر یہ بھی تو ایک تھریٹ پرسیپشن ہے نا. دیکھیں میں سمجھتا ہوں دو پہلو ہیں اس کے. ایک تو یہ ہے کہ ایران جب آپ ایک نیریٹو بیچتے ہیں اور اس کو بہت زیادہ پروپیگیٹ کرتے ہیں، اور وہ جو ایران میں بہت ہی شد و مد سے وہ کیا گیا، جس میں یہ کہا گیا کہ یہ جنگ تو ہم جیت گئے ہیں، بہت قربانیوں کے بعد ایک فتح بہت بڑی ہوئی ہے، اور اب یہ ہرمز ہمارا ہے. انہوں نے تو دیکھے نا پرشین گلف اسٹیٹ اتھارٹی بھی بنا دی کہ اب ہم ہی اس کو چلائیں گے. تو پھر آپ اس ایک وہ جو اس نیریٹو کے ہاسٹیج بن جاتے ہیں، پھر اس سے نکلنا مشکل ہو جاتا ہے. ایک تو یہ ہے. دوسرا یہ ایران کے اندر ایک پاور ویکیوم ہے، کیونکہ علی خامنائی اور پھر ساری ظاہر فرنٹ لائن ان کی لیڈرشپ، پھر ایون سیکنڈ لائن میں بھی بہت سارے لوگ، جب وہ ان کو اسیسینیٹ کیا گیا اور نئے لیڈرز آئے، تو اب جو مختلف پاور سینٹرز ہیں، مثال کے طور پہ آئی آر جی سی اگر ہے، یا جو قدس بریگیڈ ہے، یا جو نیشنل سیکورٹی کاؤنسل ہے، یا پھر ظاہر صدر ہے، پارلیمنٹ ہے، یہ سارے، تو وہ اس سچویشن میں سب کی کوشش ہوتی ہے. اور خاص طور پہ کیونکہ دیکھیں مجتبیٰ خامنائی تو ابھی تک سامنے بھی نہیں آیا عوام کے، ان کے تو صرف میسج ہی آتے ہیں نا. تو اس طرح کی ان کی بھی پاور کنسولیڈیٹ نہیں ہوئی جس طرح کہ علی خامنائی کی تھی. وہ ان کے اوپر لاسٹ ورڈ تو ادھر ہی ہوتا تھا، سب چیزیں ختم ہو جاتی ادھر آ کے. تو اس طرح کی نہیں، بٹ اس میں یہ سارے مختلف پاور سینٹرز جو ہیں اس وقت، وہ کیونکہ اپنی پاور کو انہینس کرنے کے لیے وہ کیا کر رہے ہیں، وہ پبلک سینٹیمنٹ جو ہے اس سے پھر آپ جو ہے نا اس کو آپ زیادہ کر رہے ہوتے ہیں، ہوا دے رہے ہوتے ہیں، کنسولیڈیٹ کر رہے ہیں وہ اپنی پاور کنسولیڈیشن میں ایک دوسرے سے بڑھ کے وہ یہ شو کر رہے ہیں کہ ہم ایک نیشنلسٹ ہیں، یہ ہم بڑے نیشنلسٹ ہیں. ایسے ہی نہیں ہوتا ہے کہ دیکھیں آئی آر جی سی ایک چیز کر دیتا ہے. اس طرح کئی بار ہوا کہ عباس اراغچی نے ایک اعلان کیا، آئی آر جی سی نے اس کے اگلے دن اس کے بالکل الٹ کر دیا، اور بلکہ اس کے بعد ان کا مذاق تک اڑایا گیا کئی موقعوں پہ. تو وہ آپ کو صاف نظر آتا ہے کہ جو اندر وہ پاور ویکیوم ہے، اور ایک جو اس وقت ایک ٹسل چل رہی ہے ڈفرنٹ پاور سینٹرز میں، اس کی وجہ سے اس وقت ایک ٹیکٹیکل اپروچ بنی ہوئی ہے ایران میں، ایک اسٹریٹجک اپروچ نہیں ہے. یہ بالکل آپ نے صحیح فرمایا. اعداد احمد چودھری صاحب، اسی نقطے کو آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ دنیا پوری چاہ رہی ہے کہ ہرمز کھلا رہے، چین ہو، پاکستان ہو، امریکہ تو خیر وہاں اس کی تو شرط ہی یہی ہے، تو پھر ایران پوری دنیا کو ناراض کر رہا ہے. جی، جس طرح میں نے پہلے آپ سے عرض کیا کہ وہاں پہ شاید جو پاسداران انقلاب اسلامی ہیں ان کا نقطہ نظر یہ ہے کہ جنگ تو ہم نے جیتی ہے، اور یہ اسٹریٹ آف ہرمز پہ اگر آج ہم نے اپنا قبضہ چھوڑ دیا تو آئندہ ہم کبھی اس کو نہیں لے سکیں گے. یہی ہماری مین لیوریج ہے. ہمارے پاس کوئی اور گارنٹی نہیں ہے، کوئی اور ملک آ کے ہمیں گارنٹی نہیں دے سکتا سوائے ہمارا ان پانیوں پر کنٹرول نہیں. اب اس کی قیمت تو ادا کرنی پڑے گی نا جی. یہ تو نہیں
कि कोई भी ऑप्शन जो है वो कॉस्ट फ्री हो जाए। उनके लिए कीमत पड़ेगी, अपना तेल भी मुश्किल से बेचेंगे। ये तो नहीं होगा कि वो दूसरों के जहाज तो ना जाने दें ऐसे ही और है। चलते चले जाएं। अमेरिका तो अपनी टिकट की भी बात कर रहा है, वो इनके जहाजों पे गोया वो अपना तेल भी नहीं बेच सकेंगे। हाँ। और साथ ही साथ अपनी जो उनकी अपनी भी इक्तिसादी हालत खासी दगरगू है, वहां पे भी काफी मुश्किलात हैं। तो अगर वो ये फिर भी ऑप्शन कर रहे हैं तो यकीनन उनके जहन में कोई ऐसी बड़ी चीज है जो आप और मेरे नॉलेज में नहीं है, तो ऐसी चीज है कि वो पूरी दुनिया को भी नाराज कर रहे हैं। दुनिया की इक्तिसादी हालात भी खराब हो जाएंगे और शायद वो ये समझते हो कि इनके खराब होने से इतना दबाव पड़ेगा अमेरिका पे कि वो इसराइल को मजबूर कर देगा कि इस लेबनान से निकले। मेरा नहीं ख्याल ये कैलकुलेशन इस तरीके से चलेगी। इसराइल ने बाकायदा एक अपना जो छोटा मोटा ग्रेटर इसराइल बनाने का पूरा मंसूबा कर लिया हुआ है, गजा पे कब्जा किया हुआ है, वेस्ट जो फलस्तीनी है उनकी जिंदगी जीरन कर दी है, साउथ लेबनान के ऊपर कब्जा कर लिया है, गोलान हाइट्स ऐसे एरिया ही की, ऐसे ही। वो तो अपना चल रहा है। इस वजह से मेरा ख्याल है कि इनको, मेरी अपनी तो ये जहन में यही आता है कि सारी दुनिया को नाराज करके कोई बहुत ही बड़ी चीज होगी जिसके लिए ये सब काम किया जा रहा है। चलें देखते और हैं फिर ये बड़ी चीज़ क्या सामने आएगी अगले दिनों हफ्तों में। बहुत शुक्रिया जनाब एजाज अहमद चौधरी साहब, जनाब जौहर सलीम साहब, आपने वक्त दिया।